قاسم چلے گئے، حسین نے آپ کو یاد نہیں کیا، اکبر کے جنازے پر تڑپے، حسین نے آپ کو یاد نہیں کیا۔ میں نے ابھی بتایا آپ کو نا کہ حسین کے لیے نوحہ پڑھنا کتنے بڑے شرف کی بات ہے۔ میرا بھی دل چاہتا ہے آج نوحہ پڑھ دوں ممبر سے۔ تیار ہیں آپ لوگ؟ میں کس کا کلام پڑھوں گا؟ خود شاعر نہیں ہوں، میں کسی کا کلام نہیں پڑھوں گا، اسی مولا کا شعر پڑھوں گا جو اصغر کی شہادت کے بعد چاہنے والوں، حسین نے تم کو یاد نہیں کیا، نہ اکبر کے پاس، نہ عباس کے پاس، نہ قاسم کے پاس، مگر جب یہ 6 مہینے کا بچہ تب مولا نے نوحہ پڑھا۔ فرماتے ہیں شیعتی مہما شربتم مع عذب فاذکرونی، میں یہ نوحہ امام کا پڑھتا ہوں، دھیرے دھیرے آپ ماتم کیجئے۔ شیعتی مہما شربتم مع عذب فاذکرونی، او سمعتم بغریب او شہید فاندبونی۔ اے میرے شیعہ، جب ٹھنڈا پانی پینا میری پیاس کو یاد کر لینا، اگر کسی مسافر کی، کسی شہید کی خبر سننا، فاندبونی، میرے اوپر ندبہ کر لینا، میرے اوپر ندبہ کر لینا۔ ندبہ مانے رک جائیے، رک جائیے، تھوڑا تھوڑا، آہستہ آہستہ، تھک جائیے گا، آرام آرام۔ امام نے اپنے اس نوحے میں کیا فرمایا؟ جب کسی غریب مسافر شہید کی خبر سننا، فاندبونی، میرے اوپر ندبہ کر لینا۔ عربی میں رونے کو بکا کہتے ہیں، امام کہہ سکتے تھے نا فبکونی، میرے اوپر بکا کر لینا، رو لینا۔ امام نے نہیں کہا فبکونی، امام نے فرمایا فاندبونی، میرے اوپر ندبہ کرنا۔ کیا فرق ہے بکا میں اور ندبے میں؟ ہمارے بزرگوں کا فرمانا ہے بکا کہتے ہیں رونے کو، صرف رونا، لیکن ندبہ رونے کو نہیں کہتے، صرف کہتے ہیں ندبہ کہتے ہیں بین کر کے رونا، ندبہ کہتے ہیں چیخ کے رونا، چلاؤ ہائے حسین۔ شیعتے مہما شربتم مع عذب فاذکرونی، او سمعتم بغریب او شہید فاندبونی۔
तंदुरूनी। उसके बाद तुम्हारा मौला तुम्हें याद करता है, फरमाते लैतकुम फी यौम आशूरा जमीअन तंदुरूनी। ए मेरे शियो, काश तुम लोग आशूर के दिन होते तो देखते कैफ अस्तस्की लितिफ़ली फ़अबौ अन यरहमूनी। तुम देखते मैं कैसे अपने बच्चे के लिए पानी मांग रहा था। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। या अल्लाह, इन आवाजों पर रहमत नाज़िल फरमा। खुदा, इस अशरे में जिन लोगों ने जैसे भी ताउन किया, कोशिश की, या अल्लाह सबकी कोशिशों को कबूल फरमा। या अल्लाह, इन सबको क़यामत में हुसैन के साथ रह। बात ये थी कि माने हुसैन का भी कुछ पढ़ा जाए, लेकिन आपकी हालत देख के मेरी हिम्मत नहीं पड़ रही। बस 2 जुमले और ख़त्म करता हूँ। लेके आए, बस आखिरी बात, लेके आए जुल्फ़िकार से अपने हाथ से हजरत ने कब्र खोदी और इस 6 महीने के बच्चे को इमाम ने अपने हाथ से दफना दिया। उसके बाद खुद इमाम चले गए। एक वक्त वो आया कि जब मौला भी शहीद हो गए। पता नहीं आपको याद है कि नहीं याद है, तो मैं याद दिला देता हूँ और मजलिस तमाम। जनाब फातिमा ज़हरा को रात में दफन किया गया, सुना है ना। जब सुबह पब्लिक को पता चला कि अरे हमको तो बताया ही नहीं गया, फातिमा को रात में दफन कर दिया गया, कुछ लोग आए, अली तुमने अच्छा नहीं किया, हमारे नबी की बेटी थी, हम शान से जनाजा उठाते, आपने क्यों ऐसा किया। मौला ने कहा मैंने खुद से नहीं किया है, फातिमा की वसीयत थी, हमने इसलिए खामोशी से दफन कर दिया। एक आदमी कहता ठीक है, जो आपको करना था आपने कर दिया, हम जा रहे हैं कब्र खोदेंगे, फातिमा की लाश निकालेंगे, नमाज पढ़ेंगे, शान से जनाजा उठाएंगे। बस इतना सुनना था कि रिवायत कहती है मौलाए कायनात ने तलवार ली हाथ में, ये रिदा पीले कलर की थी, दोष पे डाली, आए फातिमा की कब्र पे खड़े हो गए, आओ हिम्मत है तो हाथ लगा के देख लो। इतने में एक आदमी दौड़ा दौड़ा आया, क्या कर रहे हो तुम लोग। का क्यों, का हमने रसूलुल्लाह से सुना है कभी अली अगर मिट्टी के घोड़े पे सवार हो, मुंह से झाग निकल रही हो, हाथ में तलवार हो, पीली अबा दोष पर हो, खबरदार अली के सामने आना मत। उसने रिवायत सुनाई, लोग डर गए, वापस चले गए। कुछ समझ में आया मैं आपको कहाँ ले गया। मैं कहूँगा मौला आप थे, फातिमा की कब्र खुदने नहीं पाई, लेकिन ये आपका 6 महीने का बच्चा इन जालिमों ने नेज़ा चुभो चुभो करके बच्चे की लाश निकाली, सर को जुदा किया।